अस्सलाम वालेकुम, आपकी बहुत अच्छी टॉक थी। आपसे मैंने पूछना है कि क्या पाकिस्तान में जो नॉन मुस्लिम कंट्रीब्यूटर्स हैं अदब के, उनका क्या वही हाल है जो इंडिया में मुसलमान अदीब का है? हाँ, इस सवाल का जवाब फिर मैं कहूँगा कि सवाल करने वाले की ज़हन की साख्त के एतबार से जवाब की तस्कीन या अदम तस्कीन होगी। मेरे ख्याल से तो ऐसा नहीं है। पाकिस्तान का गैर मुस्लिम अदीब भी अपने ख्यालात का इजहार करता है। अब वो इजहार तस्लीम किया जाए तो भाई मुसलमान अदीबों को ही कौन सा तस्लीम हो रहा है जो उनका तस्लीम किया जाए या ना तस्लीम किया जाए। अदीब तो हमेशा ही शोर मचाता है ना, मेरी बात समझी नहीं जाती, मेरी बात मानी नहीं जाती। तो ये कहने वाले को ये शिकायत हमेशा रहेगी कि मेरी बात सुनी जाए, मेरी बात मानी जाए। लेकिन शायद लिखने वाले की किस्मत यही है और लिखने वाले का यही बेइत्मीनानी उसको लिखने की तरफ माइल करती है। अगर उसे ये महसूस होने लगे कि मेरी हर चीज़ तस्कीन के मुताबिक है, तो फिर ऐसे बेशुमार कतई नज़र इसके उर्दू, अंग्रेज़ी, पाकिस्तानी या मुसलमान अदीब, जब अदीब इत्मीनान का शिकार हो जाता है तो अदीब की हैसियत से ख़त्म हो जाता है। मुज़फ़्फ़र अली सैयद ने लिखा कि एक दफ़ा मैं और मंटो ये लियाकत बाग के पास घूम रहे थे तो पतरस बुखारी, नासिर बाग, पतरस बुखारी सामने से गुजरे तो मंटो ने खौफनाक जुमला कहा ये वो कुड़क मुर्गी है जिसे अंडे से नफरत हो गई है। बड़ा गहरा तो गोया पतरस बुखारी इत्मीनान की एक ऐसी कैफियत में चले गए थे जो पतरस बुखारी पहले वाले नहीं रहे थे। तो अदीब को जब ये इत्मीनान नसीब हो जाए तो फिर वो कुड़क मुर्गी। तो ऐसी बेशुमार मिसालें हैं। बाद लोगों को शादी के नाम से चिढ़ हो जाती है एक वक्त में आके, वो इसलिए हो चुकी होती है कि बहुत सारी नाकामियाँ देख रखी होती हैं। क्या एक इंसान की शादी भी हो सकती है? हाँ तो ये सूरत हाल है। अच्छा, एक पहलू रह गया, वो मैं मुकम्मल कर लूँ। एक दोस्त ने बहुत अच्छा मजमून लिखा, पाकिस्तानी अदब की नुमाइंदगी का मसला। उन्होंने एक सवाल उठाया, वो सवाल आपके सामने है कि इस वक्त कुछ अदीब ऐसे हैं जो जिनके आबाओ अजदाद में से कुछ पाकिस्तान या इस खित्ते में रहे होंगे, पाकिस्तान बनने से पहले वो लोग बाहर चले गए। 9/11 के वाक़े के बाद बैरून दुनिया में मज़हब के बारे में, इस मुसलमानों के मज़हब के बारे में, पाकिस्तान के बारे में बहुत दिलचस्पी पैदा हुई है। वो जानना चाहते हैं कि पाकिस्तानी कैसे हैं। तो अदीबों के उन गिरोह ने पाकिस्तानी अदब के बारे में लिखना शुरू किया। बहुत से उन्होंने नाम गिनवाए। बाहर की दुनिया में पाकिस्तानी अदब के नुमाइंदा वो शुमार होते हैं जिनको ना पाकिस्तान के मसाइल से बराह रास्त अब कोई दिलचस्पी है, ना उनमें से अक्सर ने कभी पाकिस्तान में साल भर से ज़्यादा रह के देखा है। मगरबी मीडिया में छपने वाली और शाये होने वाली खबरें उनका वाहिद सोर्स होती हैं। पाकिस्तान के बारे में लिखते हैं, पाकिस्तानी अदब का नुमाइंदा कहलाते हैं। बाहर की दुनिया में बेशुमार लोगों के नाम उनके मजमून में मौजूद हैं। तो ये सवाल भी हमारे सामने है कि एक तो आपसे आपकी शनाख्त छीनी जाए, दूसरा आपकी शनाख्त का नुमाइंदा आपको ना माना जाए, किसी और को, और फिर वो जो आपको शनाख्त दें उस शनाख्त को हम वाकई अपनी असली शनाख्त समझें। एडवर्ड सईद ने अपनी किताबों में यही कुछ लिखा है कि इस्तेमार ने सिर्फ ज़मीनों पे कब्जा नहीं किया, उसने जहनों पे कब्जा किया है। आज़ादी के बाद हम बेशुमार वो चीज़ें, मसलन आज जो हम उर्दू ज़बान अंग्रेज़ी ज़दा बोलते हैं, ये हरगिज़ उस वक्त ये ज़बान वो नहीं थी जो कि हम आज़ादी के वक्त इतने खालिस इजहार कर सकते थे। आज हम वैसा खालिस इजहार उर्दू ज़बान में नहीं कर सकते। दीगर बेशुमार चीज़ें हैं। हमारी शनाख्त के बहुत से सवालात हैं। आप अगर सोशल मीडिया से दिलचस्पी रखते हैं तो दिन रात एक क़यामत मची हुई होती है। पाकिस्तान से वाबस्ता हर चीज़ को कम से कम तहक़ीर की नज़र से देखना। तो ये जो तहक़ीर की नज़र है ये उन लोगों में मौजूद है। कामला शमसी का नाम लिया उन्होंने, और इस तरह की बेशुमार। मर्डर ऑफ अजीज़ खान एक नावल है ना, किनका है भाई? जुल्फ़िकार गौस।
ہاں ہاں تو یہ لوگ ہیں، یہ پاکستانی ادب کے نمائندہ کہلاتے ہیں. باہر کی پھر انہوں نے کچھ وہاں کے جو انسائکلوپیڈیاز ہیں یا اس طرح کی چیزیں ان کی کوٹیشنز دی ہیں کہ وہاں پاکستانی ادب کے نمائندہ کے طور پہ اب ان کو دیکھا جاتا ہے، منٹو کو یا انتظار حسین کو نہیں دیکھا جاتا. اچھا اس میں انتظار حسین کا نام رہ گیا. انتظار حسین تخلیقی آدمی تھے، عسکری سلیم احمد نقاد تھے. انتظار حسین ایک خلاق آدمی تھے. اس خلاق آدمی کے تصورات ادب کے بارے میں، تہذیب کے بارے میں، کلچر کے بارے میں بہت کچھ عسکری صاحب جیسے ہوتے ہوئے بھی ان سے بتدریج الگ ہوتے چلے گئے تھے. تو انتظار حسین کی بستی، بس سراج منیر نے ایک جملہ لکھا. انہوں نے کہا کہ قطبی تارے کی سمت میں سفر کرو یا قطبی تارے کے برعکس سمت میں سفر کرو، راستہ یا آپ کا مرکز قطبی تارہ ہوتا ہے. تو میں اس اعتبار سے کہتا ہوں کہ عسکری صاحب کے تصورات کے مطابق چلیں یا اس تصورات سے کسی طرح کا رد عمل پیدا کر کے چلیں تو آپ کا فریم آف ریفرنس اپنی جگہ پہ مضبوط رہتا ہے. انتظار حسین ایک ایسا تخلیقی آدمی جو عسکری صاحب کے بہت تصورات کو قبول کر کے، یعنی عسکری کے جو جھگڑے ترقی پسندوں سے تھے وہ سارے انتظار حسین کو قبول ہیں. عسکری کے جو تصورات کلچر کے مذہبی تصورات سے متعلق تھے وہ انتظار حسین کو قبول نہیں ہیں. یہ ہمیں ان کے افسانوں میں بھی نظر آتا ہے. بستی بہت بڑی شے ہے ان کی، تو تخلیقی ادب کا نمونہ ہے، لیکن کیا اسے ہم پاکستانی طرز احساس سے الگ کہہ سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ نہیں کہہ سکتے. یہ جناب مختصر سی باتیں، اب اسے ختم ہی کر دیا جائے تو بہتر ہے. چائے وائے پلا کے. جی جناب سوال بھی پوچھیں گے. ہاں ہاں ایک سوال میں بھی پوچھ رہا ہاں ضرور. کہ جب ہم ادب کی بات کرتے ہیں تو ادب جو ہے وہ تو ظاہر کسی بھی خطے میں بھی تخلیق ہو رہا ہوتا ہے تو ہزاروں سال کا تجربہ اکٹھا ہوتا ہے اس کے پیچھے. جیسے ویرا جی کی شاعری ہے، اس کے پیچھے پوری ہندی تہذیب کھڑی ہوئی ہے. جیسے جیلانی کامران کی شاعری ہے، اس کے پیچھے پوری جو ہے عجمی تہذیب کھڑی ہوئی ہے. تو اب ہمارے لیے جو سوال اصل پاکستانی ادب کون سا ہو اور کون سا نہ ہو، یا جس پہ اعتراض کیا جا سکتا ہے یا کیا جاتا ہے، وہ ان حوالوں سے ہے، ان عناصر کی بنیاد پر ہے جو کلچرل ہے، مذہبی نہیں ہے. کیونکہ مذہب اتنا لٹریچر کا مسئلہ نہیں ہے جتنا کلچر ہے. کلچر کو ریپرزینٹ کرتا ہے وہ مذہب ہے. تو کلچر مذہب کو ریپرزینٹ کرتا ہے. کلچر مذہب کو ریپرزینٹ نہیں کرتا. وہ تو اس سے جھگڑا یہیں پہ تھا. جھگڑا اسی بات پہ. اینتھروپولوجی والے یہ کہتے ہیں کہ مذہب کلچر کی پیداوار ہے، اس کے برعکس کہتے ہیں نہیں، کلچر کو مذہب نے جنم دیا ہے. یہ سیریٹ سے بحثیں چل رہی ہیں، اب تک چل رہی ہیں. تو بات ختم ہو گئی نہیں، بات تو چلتی رہے گی. عرب کلچر جو ہے اسلام سے پہلے بھی ہے بعد میں بھی ہے. بھائی اسلام آدم علیہ السلام سے ہے بھائی. اس پہ اللہ کہتا میں نہیں کہتا. بہت سارے جو اثرات ہیں عرب کلچر کے، قدیم عرب کلچر کے، وہ اسلام کے بعد بھی موجود ہیں. ایسے ہی تو اس کا مطلب ہے کلچر جو ہے وہ کانسٹنٹ ہوتا ہے. جب آئیڈیالوجی چینج ہوتی ہے تو اس پہ فرق ضرور پڑتا ہے. مذہب سے زیادہ آئیڈیالوجی امپورٹنٹ ہے، وہ مذہب کی صورت میں آئے یا کسی بھی دوسری صورت میں آئے. لیکن لٹریچر مذہب کو ریپرزینٹ نہیں کرتا، وہ کلچر کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اسی لیے وہ ہندی جو مائتھالوجی ہے جو ظاہر مذہب سے پیدا ہوئی ہے، وہ اس کے لیے قابل قبول ہے ادیب کے لیے، چاہے وہ مسلمان ہو اور پاکستانی ہو. تو اسلام سے پیدا ہوئی مائتھالوجی نہیں قبول. اسلام کی تو مائتھالوجی کوئی نہیں ہے، شکر کریں وہ مائتھالوجی نہیں بنا. مرثیے کی مائتھالوجی یونان سے پیدا ہوئی ہے یا ہندی کلچر سے پیدا ہوئی ہے؟ ہندی کلچر کے اثرات ہیں اس مرثیہ پر، ٹھیک ہے نا. اسی لیے جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب یہ کیا محرم تو لکھنؤ میں منایا جا رہا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ امام حسین لکھنؤ کے کنڈے کھاتے تھے یا حلیم کھاتے تھے. تو مالک رام کا جواب یہ ہے کہ بھائی شیکسپیئر جب لکھتا ہے یونانی کرداروں پہ تو 16ویں صدی کے کردار یونان کے نہیں رہتے، وہ انگلستان کے کردار بن جاتے ہیں. یہ ادب کا تخلیقی اور ٹرانسفارمیشنل تجربہ ہے.
अदब चीज़ों को मकामी बनाता है, ठीक है ना। अच्छा, पहली बात पे कि जो हमारा तसव्वुर है ना, आइडिया है, वो हमारे आमाल में से गुजर के जब बाहर आता है उसकी शक्ल तब्दील लाजमन होती है। जिस तरह प्रिज्म में रोशनी जब बाहर निकलेगी तो वो रोशनी वो होते हुए भी जो कि दाखिल हुई थी अपने रंग मुख्तलिफ कर चुकी होती है। मज़हब एक आइडियल है, वो आइडियल तसव्वुरात जब हमारे आमाल की सूरत में निकलते हैं तो रमज़ान में फिर इफ्तारी और सहर की जो चीज़ें पैदा होती हैं वो मज़हब से ही पैदा हुई हैं ना बुनियादी तौर पे। लेकिन हम सहर और इफ्तार में जो कुछ करते हैं ये मज़हब का हिस्सा नहीं है, लेकिन मज़हब से अलग भी नहीं है।